बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। तो मेरे भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आपको कॉकटेल पैरट के बारे में मुकम्मल इन्फॉर्मेशन दूंगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप इससे ज़्यादा ब्रीड कैसे ले सकते हैं और इसके नर मादा की पहचान कैसे कर सकते हैं। और अगर आप परिंदों का बिजनेस करते हैं तो मेरा आपसे मशवरा है कि आप कॉकटेल पैरट रख लें। ये आपको साल में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देगा। चलें दोस्तों, बात कर लेते हैं कि ये कितने एज में ब्रीडिंग शुरू करता है। तो ये 1 से 1.5 साल तक अडल्ट हो जाता है और 18 माह की उम्र में ये ब्रीडिंग शुरू कर देता है। और कॉकटेल पूरा साल ब्रीड करता है और फीमेल कॉकटेल एक क्लच में 4 से 6 अंडे देती है, जो एक दिन के वक्फे से देती है और 21 दिन के बाद इनमें से बच्चे निकल आते हैं और 35 से 40 दिन के बाद इनके बच्चे मटकी या बॉक्स से बाहर आ जाते हैं। अगर आप कॉकटेल ले रहे हैं बिजनेस करने के लिए तो मेरा आपसे मशवरा है कि आप कॉकटेल छोटे साइज वाले मत लें, जंबो साइज वाले लें, बड़े कॉकटेल लें। और ये जो आप ऊपर तस्वीर में देख रहे हैं, इनमें से कोई सी भी एक नस्ल आप ले लें। इन नस्लों की पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा डिमांड है, तो इसलिए आप इनको रखें और ये आपको साल में बहुत अच्छा और ज़्यादा प्रॉफिट देंगे। वैसे तो कॉकटेल बहुत बुज़दिल परिंदा है, लेकिन जो इनको रोज़ाना दाने डालते हैं तो उनसे ये घुल मिल जाते हैं। कॉकटेल पैरट के लिए बॉक्स अगर आप ले रहे हैं तो उसका साइज होना चाहिए 10 बाय 10 इंच का होना चाहिए और वो अच्छी लकड़ी से बना हो, मजबूत लकड़ी से बना हो, क्योंकि कॉकटेल नॉर्मल लकड़ी को काट देते हैं। अगर आप बॉक्स की जगह मटकी इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसका साइज भी 10 इंच का होना चाहिए। नेस्टिंग मटेरियल के लिए आप इनके लिए लकड़ी का बरादा ले आएं और कोशिश करें कि बरादा नया हो। पुराने बरादे में जरसीम हो सकते हैं और कीकर या किसी और ऐसी मजबूत लकड़ी का बरादा ना हो, क्योंकि वो अंडे को डैमेज कर देंगे। नरम बरादे के साथ आपको चाहिए ब्रिक बरादा, जो पाउडर की शक्ल में होता है। इनके बॉक्स में उसको डाल दें और वो बहुत ज्यादा आपने नहीं डालना, थोड़ा सा डालना है। और जब बच्चे 10-15 दिन के हो जाएं उसके बाद आप 1 इंच तक बॉक्स में बरादा डाल के दे सकते हैं। अगली ब्रीड लेने से पहले आपने इनके बॉक्स को अच्छी तरह से अंदर से साफ करके और फिर से बरादा डाल दें, ताकि इनके बच्चों को कोई बीमारी ना लगे। और अब बात करते हैं कि कॉकटेल का केज कितनी साइज का होना चाहिए। तो कॉकटेल का केज आप 3 बाय 3 का बना सकते हैं। अगर इससे छोटा होगा तो कॉकटेल ब्रीडिंग नहीं करेगा। और 3 बाय 3 के केज में भी आपने बाहर से बॉक्स लगाना है, अंदर आपने नहीं लगाना, इनको उड़ने में प्रॉब्लम होगी। इनके केज में आपने नहीं लगाना, बाहर से लगाना है। अच्छा, तो जो आप केज में स्टिक लगाएंगे उसका आपने ख्याल करना है कि वो स्टिक हिले नहीं। आपने मजबूती से स्टिक लगानी है ताकि ये जब स्टिक पे बैठ के क्रॉसिंग करें तो इनको किसी चीज की प्रॉब्लम ना हो। और जो आप केज लेंगे तो कोशिश करें कि उस केज की ऐसे नीचे से ट्रे बाहर आ जाए, जिस पे इनकी बीठें गिरेंगी तो वो आप बाहर निकाल के साफ कर दें, ताकि इनको कोई भी बीमारी ना लगे। कॉकटेल से ब्रीड लेने के लिए रोशनी बहुत जरूरी है, तो आप इनका केज ऐसी जगह रखें जहाँ धूप लगती हो। और कॉकटेल इंसानों से बहुत डरते हैं, तो आपने इनका केज ऐसी जगह रखना है जहाँ घर वालों का आना जाना बहुत कम हो। और अगर आपके पास ऐसी जगह नहीं है तो फिर आप जमीन से थोड़ा ऊपर इनका केज बनाएं, ताकि इनको इंसान नजर ना आए नीचे, क्योंकि ये इंसानों से बहुत ज्यादा डरते हैं। कॉकटेल के केज की सफाई हफ्ते में एक बार लाजमी करें और जिन बर्तनों में आप इनको दाने देते हैं तो उनकी सफाई तो आप रोज करें। और अब बात करते हैं कि आप इनकी नर मादा की पहचान कैसे कर सकते हैं। तो कॉकटेल के मेल फीमेल की पहचान 7-8 माह के बाद होती है। तो अभी ऊपर आप ये तस्वीर में देखेंगे, जो मेल होता है उसका ये गोल दारा जो ऑरेंज कलर में है, ये बड़ा होता है फीमेल से और फीमेल का छोटा होता है। और फीमेल का जो ऑरेंज है ये थोड़ा डार्क सा होता है, मध्यम सा होता है। और मेल कॉकटेल का थोड़ा बड़ा और कलरफुल होता है। और एक और तरीका, आसान तरीका जिससे आप इनकी नर मादा की पहचान कर सकते हैं, और कॉकटेल जब दोनों नर मादा दोनों स्टिक पर बैठे हों तो आप इनके पाँव में गैप देखें। ऊपर आप तस्वीर में भी देख सकते हैं कि जो मेल होगा उसके पाँव में कम गैप होगा और फीमेल का ज्यादा होगा। तो इससे भी आप पता कर सकते हैं कि कौन सा मेल है और कौन सा फीमेल। कॉकटेल पैरट की अगर आप खुराक का ख्याल रखते हैं और इससे
1 سے 1.5 سال بعد بریڈ لیتے ہیں، تو یہ تمام پیرٹ سے یہ زیادہ بریڈ کرتے ہیں۔ کوکٹیل پیرٹ کے لیے ہمیشہ دانہ الگ الگ خرید کے ان کو خود مکس کر کے دیں۔ کچھ بھائی کہتے ہیں کہ ان کے بچے انڈوں سے نکلنے کے بعد مر گئے ہیں، تو وہ اس لیے مر جاتے ہیں کہ آپ جب ان کو بڑے اور موٹے دانے دیتے ہیں تو وہ ہضم نہیں کر سکتے، بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو ان کو باریک دانے دینے چاہیے۔ بچوں والے پیر کو آپ ان کے لیے دانے تیار کریں، موٹی کنگنی، پیلی کنگنی اور باریک باجرہ، یہ تینوں چیزیں آپ مکس کر کے ان کو دیں جب تک ان کے بچے 18 سے 19 دن تک نہیں ہو جاتے۔ اگر آپ کے پیرٹ اپنے بچوں کو فیڈ نہیں کرا رہے تو پھر آپ صبح شام ان کو ہینڈ فیڈ کرائیں، اور ہینڈ فیڈ میں آپ نے تمام دالیوں کو پیس کے ان میں پانی ڈال کے ان کو ہینڈ فیڈ کرانی ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ کوکٹل کو سافٹ فوڈ میں کیا دیں۔ تو کوکٹل جب بچے دیتا ہے تو اس کو روزانہ سافٹ فوڈ دینا پڑتا ہے، نہیں تو وہ اپنے بچوں کو فیڈ کرانا بند کر دیتے ہیں، اور زیادہ تر یہ ایسا تب کرتے ہیں جب آپ ان سے 1.5 سال کی ایج سے پہلے آپ ان سے بریڈ لیتے ہیں۔ کچھ بھائی ہوتے ہیں جو کوکٹل کو سافٹ فوڈ نہیں دیتے، اور جب ان کے بچے ہوتے ہیں تب ان کو سافٹ فوڈ دیتے ہیں، تو تب وہ سافٹ فوڈ کے عادی نہیں ہوتے تو وہ کھاتے نہیں ہیں اور نہ اپنے بچوں کو دیتے ہیں۔ تو آپ ان کو ہر روز دیں، ہفتے میں ان کو 3-4 بار لازمی دیں۔ رہی بات سافٹ فوڈ کو تیار کرنے کی، تو آپ 3-4 طرح کی دال لے لیں، مثلاً ثابت سبز مونگ، کالے چنے، گندم کے دانے اور چاول، یہ مکس کر کے آپ نے پانی میں بھگو دینے ہیں، رات ساری پڑے رہیں اور صبح آپ نے ان کو دھوپ میں رکھ دینا ہے، اور جب یہ سوکھ جائیں تو پھر آپ ان کو دیں۔ پانی میں آپ نے اتنے دانے بھگونے ہیں کہ جتنے وہ ایک دن میں کھا لیں۔ سافٹ فوڈ کے ساتھ آپ ان کو گرین فوڈ بھی دے سکتے ہیں، آپ نے پالک ان کو دینی ہے، دھنیا دے دیں، میتھی آپ نے تھوڑی تھوڑی چھوٹی چھوٹی کاٹ کے سافٹ فوڈ کے ساتھ آپ ان کو یہ بھی دیں۔ اور یہ جو گرین فوڈ ہے یہ آپ نے ہفتے میں ان کو 1-2 بار دینا ہے، ہر روز نہیں دینا، لیکن سافٹ فوڈ آپ ان کو ہر روز دیں اگر انہوں نے بچے دیے ہوئے ہیں تو۔ اور ایک اور بات، کچھ بھائی کہتے ہیں کہ ہمارے کوکٹیل سافٹ فوڈ کھاتے ہی نہیں ہیں، تو ان بھائیوں کو میں بتاتا ہوں کہ آپ جو دوسرے دانے ہیں وہ رات کو نکال دیں اور سافٹ فوڈ کو رکھ دیں، تو وہ ان کو آہستہ آہستہ کھانا شروع کر دیں گے، اور جب یہ عادی ہو جائیں تو پھر آپ دوسرے دانے بھی ساتھ رکھ دیں۔ گرین فوڈ کے ساتھ آپ ان کو یہ جو اوپر تصویر میں جو سبزیاں نظر آ رہی ہیں ان میں سے بھی آپ ان کو یہ سب دے سکتے ہیں۔ کوکٹیل پورا سال بریڈ کرنے کی وجہ سے ان کا کیلشیم کی کمی ہو جاتی ہے، تو آپ ان کے لیے انڈوں کے چھلکے گرائنڈ کر کے اور کیلشیم بلاک کوٹ کے آپ ان کو اندر رکھ کے دے سکتے ہیں۔ کوکٹیل گرمی تو برداشت کر لیتے ہیں لیکن سردی برداشت نہیں کر سکتے، تو سردیوں میں ہفتے میں 1-2 بار ان کو جوشاندہ پانی میں ملا کے دیں۔ اگر آپ کے پاس ایک پیر ہے تو پھر آپ جوشاندے کے 3 حصے کر لیں، اور تیسرا حصہ جو ہوگا وہ آپ پانی میں ملا کے ان کو پانی پلائیں۔ جب آپ نیو پیر لینے جائیں تو اس بھائی سے آپ نے پوچھ لینا ہے کہ آپ اس کو سافٹ فوڈ میں کیا دیتے اور دانے کیا دیتے ہیں، کیونکہ جب آپ اپنے حساب سے اس کو دیں گے تو یہ ان دانوں کا عادی نہیں ہوگا، تو آپ کا پرندہ بیمار ہو سکتا ہے، تو کچھ دن آپ کو اسے وہی فوڈ دینا ہے جو وہ بھائی پہلے دیتا تھا، تو آہستہ آہستہ آپ نے پھر اس کا فوڈ چینج کرنا ہے۔ ویسے بھی جب نئی جگہ کوکٹیل آئے گا تو وہ 1-2 دن تک اچھی طرح دانے نہیں کھائے گا۔ کوکٹیل پیرٹ نے جب پہلے سے بچے دیے ہوئے ہوں تو اس پر بریڈنگ فارمولے نہ آزمائیں، کیونکہ وہ گرم ہو کے پھر انڈے دے دیتے ہیں اور پہلے والے بچوں کو فیڈ کرانا بند کر دیتے ہیں۔ اگر آپ کا پرندہ بہت زیادہ بیمار ہے تو پھر اس کو آپ نے گرین فوڈ نہیں کھلانا جب تک وہ ٹھیک نہ ہو۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب بھائیوں کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو جو بھائی یار چینل پہ پہلی بار آیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کرو اور ویڈیو کو بھی ایک لائک کر دیں، اور اگر آپ کو کسی طرح کے بھی برڈ کی انفارمیشن چاہیے تو میری کسی بھی ویڈیو کے نیچے کمنٹس کر دیں، میں آپ کے کمنٹس پہ لازمی ویڈیو بناؤں گا۔ تو ملتے ہیں کسی اور ایسی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔